बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। जनाब मुश्ताक मिन्हास साहब, बड़े अरसे के बाद हमारे मुल्क में थोड़ी सी खुशी की खबरें आना शुरू हो गई हैं। बहुत ज़्यादा डिप्रेशन चल रहा था। बहुत खुशी की बात है कि पाकिस्तान के अवाम इतने अरसे से सही पार्लियामानी डेमोक्रेसी के लिए स्ट्रगल कर रहे थे, जिद्दोजहद कर रहे थे। बिलाखिर हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं, आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपने आप को असर्ट करना शुरू किया है। हमारे सारे मीडिया के लोग इस बारे में बहुत खुश हैं। आज सारे अखबारात भी भरे हुए थे। उन्होंने एक तो पहले टास्क फोर्स को ख़त्म किया कि जिसमें ये हो रहा था कि जिन नौकरियां MNAs वगैरह देंगे, गुड गवर्नेंस की तरफ बढ़ते हुए। उसके बाद उन्होंने सबसे पहले महमूद अली दुरानी को फारिग किया। अमेरिकन एजेंट था, इस तरह की बातें करता था जो नहीं करनी चाहिए थी। फिर उन्होंने पहले एक ब्यूरोक्रेट्स की टीम बनाई। कल भी उन्होंने एक और बड़ा मेजर रिशफल करके लोगों को प्लेस करना शुरू किया है। अच्छी बात है कि हमारे यहाँ पार्लियामानी डेमोक्रेसी अपने जलवे दिखा रही है और वजीर आजम यूसुफ रज़ा गिलानी साहब अवाम के हकीकी नुमाइंदे के तौर पर आगे आ रहे हैं और मैं इसी हवाले से आज बात करना चाहूँगा। बिल्कुल, आप बेशक इसी हवाले से बात करें, लेकिन उससे पहले ये देखना होगा कि ये खाली टीम की तब्दीली है या कोई वाकई इख्तलाफात की जो बातें आ रही थी। लेकिन इसलिए जो आज जो टीम यानी तब्दील की है प्राइम मिनिस्टर गुज़श्ता रोज, और फिर पहले जो एक वफाकी सेक्रेटरी, इसमें आप देखें एक चीज कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप जो ऑफिसर्स का था, वो एक बड़े अरसे से नए निजाम के आने के बाद अपने आप को बड़ा कमजोर महसूस कर रहा था। अब आप देखें कि ये सारी जो टीम तैयार हुई है, ये सारे DMG डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप के अफसरान हैं और इनको की पोस्टें मिली हैं। डॉक्टर वकार मसूद, जिसने IMF का सारा ये जितना मामला, आप तो हर चीज में कीड़े निकालोगे। मैं आपको देखो बात सुनो मेरी, आजकल जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, देखो आजकल जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, वो DMG की एक उनकी भी पॉलिटिकल पार्टी होती है। ये पता है आपको, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप की। तो जैसे आपकी यूनियन है ना जर्नलिस्टों की, नहीं है, वो तो क्लब है ना, क्या बात करते हो, उसके हैं वो। एक बात सुनो मेरी, बड़े अरसे बाद हमारे मुल्क के ब्यूरोक्रेट्स को, आखिर ब्यूरोक्रेसी भी तो एक इदारा है ना। वो मैं जो जिस तरफ ले आप उधर ही आ रहे हैं। तो इसमें क्या बुराई है? देखिए, DMG अफसरान ने बाकायदा वज़ीर आज़म को कहा आप तकड़े हो जाएं, आपको पता है कि हमने निजाम चलाना होता है। उन्होंने नहीं कहा, दूसरे कहने वाले भी कहा, लेकिन ना करो ना, खाली उन्होंने नहीं कहा, लेकिन मैं तुम्हें बता रहा हूँ अच्छे फैसले करें। वहां से भी छोटे लेवल पर ही कहा गया, कोई अच्छे तरीके से नहीं आया, लेकिन बहरहाल उनका और दूसरा बात भी ठीक है। मैं आपको एक बात बताऊं, अगर बेशक किसी ने अपनी बदनीयती से किया, किसी ने आके प्राइम मिनिस्टर को कहा, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने आखिर वो किया जो उनको करना चाहिए था बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव के। अगर वज़ीर आज़म ने कोई अच्छा फैसला किया, उसको सराहना चाहिए। ब्यूरोक्रेसी ने उनके पास चली गई, इसीलिए ब्यूरोक्रेसी उनके पास आई है। चले गए ना। आपसे जो मैं इख्तलाफ कर रहा था, आपके साथ मुश्ताक मिन्हास साहब और हमारी कौम में ज्यादातर अब ये मसला हो गया है। हम जो है ना, वो लतीफा सुना होगा ना, वो मियाँ और बीवी वाला, उसने कहा ये ओट जल रहा जो था बंदा, वो मैं तो कहा अच्छा, बीवी कहने लगी इसीलिए टेढ़ा टेढ़ा उड़ रहा था। बात यह है कि यार हम क्यों एक अच्छी स्टोरी को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं होते? क्या हमारे सबकी जद्दोजहद इसलिए नहीं थी कि इस मुल्क के अंदर एक ताकतवर पार्लियामेंट हो और एक ताकतवर वजीर आजम हो? थी या नहीं? नहीं, मेरे सवाल का जवाब दो। नहीं, अगर वजीर आजम अपने आप को अच्छी तरह प्लेस करके आ रहे हैं और हमारा मीडिया उसको वेलकम कर रहा है, आज तमाम फ्रंट पेजेस देखो उन पे किस तरह वेलकम किया गया। बात सुने, अगर आप ये समझते हैं ये तब्दीली है ना, मैं कहता हूं कि जिस दिन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जिस तरह जजेस को अपनी पहली नशरी जो तकरीर उन्होंने पार्लियामेंट हाउस पे, अभी उन्हें हल भी नहीं उठाया था, उन्होंने कहा कि मैं जजेस को रिहा करने का हुक्म देता हूं। बल्कि उन्होंने कहा था कि मैं वज़ीर आज़म बनने के बाद पहले उसे ब्यूरोक्रेसी समझ गई, आपको पता रास्ते सारे खोल दिए गए और उस दिन सारे। लेकिन अगर प्राइम मिनिस्टर जिस दिन उन्होंने हल्फ उठाना था, हल्फ उठाने के बाद उनका अगर ये बयान आता, लगे हाथ में कर देते, किसी ने नहीं पूछना था। बाद में उन्होंने अगर कहा कि हाँ भाई ये 2 नवंबर की अदलिया जो है ना, ये फारग जो बहाल, और 3 नवंबर वाली चली, वापस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बहाल हो जाते। पाकिस्तान आप ये देखें, प्राइम मिनिस्टर का स्टेचर देखिए कहाँ होते। अब भी अगरचे उनके पास चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की आप समझते नहीं, अगर आप उधर जाए ना, आप जरा थोड़ी सी एक ज्यादती करते हैं। देखिए 2 नवंबर को जो अदलिया हटाई गई थी ना,
وہ کس نے ہٹائی تھی؟ یہ کس نے ہٹائی تھی؟ مشرف صاحب نے نہیں تو کس حیثیت میں ہٹائی؟ چیف ایگزیکٹو نہیں، پریزیڈنٹ، چیف آف آرمی اسٹاف. انہوں نے جو ایمرجنسی آرڈر کیا تھا وہ کیا تھا ایز چیف آف دی آرمی اسٹاف. ہاں تو اس کو کیوں نہیں اگر پرائم منسٹر پاکستان چیف ایگزیکٹو بنے نا، ان کو بلائے. کن کو بلائے؟ چیف ایگزیکٹو کو چاہیے کہ چیف آف دی آرمی اسٹاف کو بلائے اور کہے کہ جو آپ کے پریڈیسیسر نے اس دن ایشو کیا تھا نا آرڈر، اس کو واپس لیں، ورنہ بھائی جان آئی چیف ایگزیکٹو آئی سیک یو. نہیں یہ اس طرح دکھائے نا، یہ نہیں کہ مجھے ڈی ایم جی چاہیے. اب اس طرح میں نا پرائم منسٹر بنا. جی السلام علیکم. جی تسلیم صاحب. جی وعلیکم السلام جناب. آپ سر ہنس رہے ہیں ہماری بات پہ، لیکن ایک بات ہے کہ واقعی لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ایک ٹرینڈ سیٹ ہو رہا ہے. آپ ماشاءاللہ ایک سینئر بیوروکریٹ ہیں اور آپ کو اس لیے ہم رحمت دے رہے ہیں کہ آپ بہت ڈسپیشنیٹلی بتا سکتے ہیں. آپ کو بھی سر کوئی ٹرینڈ ہوتا ہوا سیٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ نہیں، کس قسم کی ٹرینڈ؟ یہ سر ابھی یہ جو بیوروکریٹس کی جو پوسٹنگز ہو رہی ہیں، پلیسنگز ہو رہی ہیں، مشتاق تو کہہ رہا ہے کہ ڈی ایم جی از کمنگ بیک. آئی ہوپ یو ڈونٹ مائنڈ اباؤٹ اٹ سر. نہیں اچھا نہیں، اصل میں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے نا وہ شاید تھوڑا ٹائم لے رہے ہیں سیٹل ڈاؤن کرنے میں. پہلے تو یہ 4-6 مہینے 2 مہینے 3 مہینے پہلے تو صورتحال یہ تھی کہ 12-13 پوسٹیں بڑی دیر سے خالی تھیں اور کوئی فیصلے نہیں ہو رہے تھے. اور اب پھر دیکھنے میں آیا ہے کہ پچھلے 4-6 ہفتے میں کچھ حالات بدلے ہیں. ہلو جی جی سر. ہاں، تو 4-6 ہفتے میں کچھ حالات بدلے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ پوسٹنگز کی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈی ایم جی یا نان ڈی ایم جی جو ہے یہ تو ڈبیٹ جو ہے وہ الگ ہے، مگر جو آپ کو افسر اویلیبل ہوتے ہیں ان کی اہلیت جو ہے وہ زیادہ اہم ہے بنسبت کہ کس گروپ سے وہ بلانگ کرتا ہے. اور تو اس کے حساب سے جو انہوں نے افسر لگا رہے ہیں بائی اینڈ لارج اچھے افسر لگائے ہیں. صاحب آپ ماشاءاللہ آپ نے بڑی سر آپ نے پوزیشن لی ہے، اسی لیے ہم آپ کو زحمت دے رہے ہیں بیکاز وی وانٹ یو ٹو گائیڈ اس. سر آپ مجھے ایک بات بتائیں، ایک بہت ہی سینئر سیکٹری ہو اور اس کو کر رات 8 بجے تک پتہ ہی نہ ہو کہ وہ چینج ہو رہا ہے، تو کیا یہ کوئی اچھا ٹرینڈ ہوتا ہے؟ یہ دیکھیے وہ ہمارے ہاں یہ اتنی میچورٹی تو ہے جو پتہ نہیں کب آئے گی، کیونکہ کئی ملکوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ ہر پوسٹ کے لیے باقاعدہ یعنی کمپٹیشن ہوتی ہے، جو پرائز پوسٹنگ ہوتی ہے اور پھر ٹینیورز ہوتے ہیں 3-3 سال کے. اب یہاں پر انفارچونیٹلی جب حاکم ہی بدل جاتے ہیں اتنی جلدی منسٹر اتنی، جو فائنانس منسٹر آپ دیکھیں گے پچھلے 10 مہینے میں 3 بدلے. اور سر چوتھا اب کل غالباً فائنانس سیکٹری بھی چوتھا ہو گیا کل جو بدلا. جی ہاں، تو اس کے ساتھ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ سیکٹری صاحبان بھی جو ہر دفعہ جو بندہ بدلتا ہے تو وہ سیکٹری بھی ساتھ بدل رہا ہے. تو یعنی اسٹیبلٹی جو ہے وہ تو ضروری ہے اور یہ تو سب سے اہم چیز ہے، اس میں تو کوئی ڈبیٹ نہیں ہے. مگر اب اس ماحول میں کم از کم پوسٹیں خالی نہ رہیں، کم از کم بالکل ہی نااہل بندہ یا بالکل غیر متعلقہ غیر تجربہ کار بندہ جو ہے وہ درست پوسٹ پہ نہ آئے. کیونکہ پوسٹ میں ایک افسر کو تھوڑا ٹائم لگتا ہے اور اس کو تھوڑا ٹائم دینا چاہیے سیٹل ڈاؤن ہونے کے لیے. جیسے آپ پرائم منسٹر کی بات دیکھ لیں گے، مجھے لگتا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب بھی جو ہے ٹائم کے ساتھ کچھ بہتر ہوتے جا رہے ہیں اپنے حوصلے میں بھی اور اپنے فیصلے کرنے کی صاحب. لیکن اس کے باوجود اب بھی دیکھیں کہ انہوں نے سارے بیوروکریسی، ایک سیکٹری دوسرے محکمے میں دوسری وزارت سے دوسری جگہ پہ چلا گیا، لیکن پرنسپل سیکرٹری کا تقرر ابھی تک نہیں ہو. ایڈیشنل سیکرٹری جو ہے اس کو چلا رہے ہیں. تو ظاہر ہے یہ اتنی بڑی پوسٹ ہے کیونکہ ہر پرنسپل سیکرٹری وہاں پہ جاتا ہے، اگلی اپائنٹمنٹ لے کے خود یا باہر چلا جاتا ہے یا کسی اچھی اوگرا میں چلا جاتا ہے، کسی اور ڈپارٹمنٹ میں چلا جاتا ہے. تو یہ جو ایک پوسٹ اہم خالی ہے یہ کس کے لیے رکھی جاتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ یہ پوسٹ ہے جس میں کہ غالباً پریشر پریزیڈنٹ ہاؤس سے ڈیسیژن میکنگ میں زیادہ انوالومنٹ ہوگی. ہو سکتا ہے کہ باقی پوسٹوں پہ اتفاق ہو کہ آپ فیصلہ کر لیں، اس پوسٹ پہ شاید اتفاق یہ ہو کہ بھئی دونوں طرف سے اگر متفق